बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के शो में खुशामदीद कहती हूँ। जीतना हम सब की ज़िंदगी में बहुत इम्पॉर्टेंस रखता है, लेकिन आप किसी से भी पूछ लें कि जीतने का मतलब क्या है, इसको ज़रा डिफ़ाइन करें, सो बहुत से लोग यही बात करेंगे कि नंबर 1 आना, टॉप पर रहना, जीतने की डेफिनेशन ये है। नो, जीतने की डेफिनेशन अगर मैं इसको अपने लफ्ज़ों में बयान करूं, सो इसकी डेफिनेशन, इसका मतलब ये है कि जो आपकी परफॉर्मेंस, कारकर्दगी कल थी, आज जो आप काम कर रहे हैं, जिस अंदाज में परफॉर्म कर रहे हैं, वो उससे बेहतर हो। यानी कि आज की कारकर्दगी कल की परफॉर्मेंस से बहुत ज़्यादा बेहतर हो, तो जीत असल में इस चीज़ का नाम है। सो जीत को उस अंदाज में सर पर सवार नहीं करना कि बस आप नंबर 1 हो, टॉप पोजीशन पर हो और इस अंदाज में ही आप विन कर सकते हैं। नो, अपनी परफॉर्मेंस को हर गुज़रते दिन के साथ बेहतर से बेहतरीन बनाना असल जीत, असल विनिंग जो है वो ये है। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव अहेड। और आज शहर लाहौर का मौसम कैसा रहेगा, हमारे साथ हमारे नुमाइंदा लाहौर अहमद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अहमद, ज़रा बताइएगा आज बागों के शहर लाहौर का मौसम कैसा रहने वाला है? महकमा मौसमियात ने जो है मुल्क भर में बारिशों की नवीज़ सुनाई थी, लेकिन इस हफ्ते की अगर हम बात करें तो आज जुमे का रोज़ है और कहा यह जा रहा है कि जुमा और हफ्ते को जो है वो बारिश हो सकती है। लाहौर के हवाले से अगर बात की जाए तो लाहौर का मौसम इस वक्त जो है वो सर्द है, तेज़ हवाएं चल रही हैं, लेकिन इस वक्त जो है वो सूरज और बादलों की आंख मिचौली जा रही है। लेकिन महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान जो है लाहौर वस्ती पंजाब में जो है वो बारिश और ज़ालाबारी का भी इम्कान है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो महकमा मौसमियात के जानिब से ये कहा गया है कि जो मुल्क के बिलाई इलाके हैं वहाँ में बारिश के साथ जो है ज़ालाबारी भी हो सकती है और बर्फ़बारी का भी इम्कान है। सिटी ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ये अहकाम जारी किए गए हैं कि बारिश के दौरान जो है शहरी गैर ज़रूरी जो है वो सफ़र से गुरेज करें और हद रफ्तार जो है वो कम रखें। थैंक यू सो मच अहमद, आप हमें वेदर अपडेट दे रहे थे, लेकिन रोज़ की तरह हमें फिर महकमा मौसमियात ने एक लॉलीपॉप दे दिया है कि भाई बारिश होगी। लेकिन कल भी हमारे लिए प्रेडिक्शन थी कि आइंदा 2 रोज़ में बारिश होगी। सो आज खुनकी तो थी लेकिन बारिश के कोई आसार नहीं नज़र आ रहे। सो लेट्स सी बारिश होती है या नहीं होती। बारिश होगी तो इससे ऑब्वियसली जो सीजनल कॉफिंग है, फ्लू है, उसमें भी बहुत ज़्यादा बेहतरी आ जाएगी। एनी हाउ क्विकली आगे बढ़ेंगे और आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। और टॉप स्टोरीज़ में जहाँ हमारे मुल्क में आर्टिफिशियल इस वक्त पेट्रोल की किल्लत है, जहाँ पर गैस की बंदिश है, गैस की भी किल्लत है, बिजली जो है वो भी बहुत से इलाकों में नहीं आ रही, वहाँ पर एक और बहरान जो है वो सर उठाने को तैयार है। और अब की बार ये जो बहरान है वो आटे का बहरान नहीं, वो चीनी का बहरान नहीं, बल्कि अब की बार बहरान आने वाला है, अल्लाह ना करे वैसे, चाय का। तो जितने भी चाय लवर्स हैं उनके लिए ये अलार्मिंग सिचुएशन भी है कि इस वक्त कराची पोर्ट पे तकरीबन 300 के करीब कंटेनर्स जो हैं वो फंसे हुए हैं। और टी एसोसिएशन मालिकान का इस हवाले से ये कहना है कि अगर हुकूमत ने इस सिलसिले में कुछ ना किया तो फिर अगले माह तक हमें चाय जो है वो नायाब नज़र आएगी, चाय मुहैया नहीं होगी पाकिस्तान में। और पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में इसका शुमार होता है जो कि चाय का बहुत बड़ा इम्पोर्टर है। एनी हाउ इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। और एज़ वी ऑल नो कोविड था, कोविड की वजह से जहां पूरी दुनिया में आमदोरफ्त पर पाबंदी थी, वहीं पर अगर हम देखें तो सऊदी अरब में उम्रा भी बंद रहा और हज भी बंद रहा। बड़े अरसे के बाद जब उम्रा के हवाले से रिस्ट्रिक्शंस हटी हैं, सो ऑब्वियसली हर मुसलमान जो है वो मक्का मुकरमा की तरफ जा रहा है और हर एक का दिल है कि हम उम्रा की सादत हासिल करें। अच्छा, मेरे अपने सर्कल में बहुत से ऐसे लोग थे जब मैं देख रही थी कि हर दूसरा बंदा माशाल्लाह अल्लाह ताला के घर गया है और उम्रा की सादत हासिल की है। पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल हो गया है, लाइक पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। पाकिस्तान से तकरीबन 8 लाख के करीब आज़मीन हैं जिन्होंने पिछले 6 माह में उम्रा की अदायगी की है। सबसे पहला नंबर जो है वो इंडोनेशिया का है 10 लाख के करीब, और भारत का तीसरा नंबर है। और भारत जो है तकरीबन 5 लाख आज़मीन के साथ तीसरे नंबर पर है। इसी के साथ अभी ज़रा हम अपनी अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और अगली स्टोरी इज़ वेरी मच इंटरेस्टिंग। हमने बहुत सी जगहों पर चूहों को देखा है कुतरते हुए कुछ ना कुछ, या फिर पनीर का कोई टुकड़ा खाते हुए, या फिर रोटी का कोई टुकड़ा खाते हुए, लेकिन कोई बंदा ये सोच सकता है, आप कभी ये सोच सकते हैं कि
चूहे ने हीरे का हार चुरा लिया हो। ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं ये कोई अजीबो-गरीब किस्म की स्टोरी, और ऐसा असल में तो हो नहीं सकता, लेकिन ऐसा ही एक वाक़या जो है वो भारत में पेश आया। और अभी हम आपको ये सोशल मीडिया पे जो वीडियो वायरल हुई है वो भी दिखा रहे हैं कि ये एक चूहा था, और चूहा जब दुकान बंद हो गई, रात का टाइम था, और चूहे ने क्या किया, जो नेकलेस स्टैंड था वहाँ पर एक होल था, उस होल के अंदर से नेकलेस तक पहुँचा और बड़ी महारत के साथ, ऐसे जैसे इस चूहे को किसी ने ट्रेन किया था, और इसने नेकलेस का लॉक खोला। लॉक खोल के बाद लॉक खोलने के बाद इसी सुराख से चूहे ने नेकलेस अपने मुँह में दबाया और वहाँ से चलता बना और गायब हो गया। सीसीटीवी कैमरा ने ये तमाम जो मंजर था वो कैप्चर किया, और अभी हम आपके साथ भी शेयर कर रहे हैं। सो बहुत से लोग इस पर मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे कर रहे हैं। दुकानदार का तो नुकसान हो गया, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना था कि शायद चूहा जो था वो सुधाया गया था और उसको टास्क के साथ यहाँ ज्वेलर शॉप पर भेजा गया था। सो बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की स्टोरी हमने सोचा आपके साथ शेयर की जाए। सो ये तो थी जनाब हमारी क्विक टॉप स्टोरीज़। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बहुत से मौज़ूआत, बहुत सी अहम चीज़ें आप सबके साथ डिस्कस करनी है। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अभी हम बात करेंगे जनाब, हम अगर पाकिस्तान में देखें, और हमारे पाकिस्तान में जब किसी को कोई ना कोई फिट पड़ता है, अटैक होता है, या इसको आम अल्फाज में कह लें दौरा पड़ता है, सो अक्सर मोस्ट ऑफ द टाइम इलिटरेसी की वजह से इसको मंसूब किया जाता है कि शायद इस स्पेसिफ़िक बंदे पर कोई जिन आशिक हो गए हैं, कोई चुड़ैलें इसको चिपक गई हैं। बट ऐसा नहीं होता, और हमारे यहाँ के लोग इलिटरेसी के बाइस, लैक ऑफ अवेयरनेस के बाइस अक्सर क्या करते हैं कि अब जो पेशेंट होता है उसको उठा के पीरों फ़कीरों के पास ले जाते हैं और वहाँ से उनका ट्रीटमेंट करवा रहे होते हैं। बहुत से ऐसे लोग जो ज़िंदगी की बाजी इसी अमल में हार जाते हैं। ऐसा हर दफ़ा नहीं होता, और मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स अगर आप देख लें तो ऐसा नहीं होता। ये मिर्गी का दौरा होता है, और मिर्गी का दौरा जब हम देखते हैं सो ये बेसिकली एक ब्रेन की एक कंडीशन है, दिमागी कंडीशन है। और दिमागी कंडीशन के साथ साथ इसके रिज़ल्ट्स में क्या होता है कि किसी भी इंसान की जो बॉडी है, या तो वो पूरी झटके में आ जाती है, या बॉडी का कोई स्पेसिफिक हिस्सा है जिसको झटके लगना शुरू हो जाते हैं। इसके मुख्तलिफ कॉजेज़ होते हैं, किसी को ट्यूमर की वजह से होता है, किसी को कोई स्ट्रोक की वजह से होता है, किसी के दिमाग पर वैसे ही कोई चोट लगी हो तो जिसकी वजह से अक्सर ये दौरे पड़ना शुरू हो जाते हैं। बाय द वे इट्स ट्रीटेबल, लेकिन हमारे यहाँ पर लैक ऑफ अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है। इसी मौजू पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। न्यूरोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर मुजीबुर रहमान आबिद भट्ट साहब हमें शो में ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। सो डॉक्टर साहब, लैक ऑफ अवेयरनेस तो बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में, लेकिन जब हम मिर्गी की बात करते हैं, हाउ वुड यू डिफाइन मिर्गी का दौरा, एपिलेप्सी, और इस सब के साथ साथ इसका दौरानिया कितना होता है? राइट, देखिए जो दौरा है, अगर हम पूरी दुनिया की आबादी को ले लें तो 20% आबादी को ज़िंदगी में एक दफ़ा किसी भी शक्ल में दौरा होना है। एक दौरा हो जाने से एपिलेप्सी का लेबल या मिर्गी का लेबल उसको नहीं लगता। जब कम से कम 2 दौरे पड़ जाएं किसी शख्स को विद इन अ टाइम स्पैन ऑफ 5 years, तो हम उसको मिर्गी कहते हैं। मिर्गी की बीमारी एक दिमाग की बीमारी है, और अंदर दिमाग के अंदर अगर बहुत ज़्यादा करंट पैदा होना शुरू हो जाए और वो कुछ सेकंड बरकरार रहे तो उसको हम मिर्गी की बीमारी कहते हैं। अगर दिमाग में करंट जब ज़्यादा बनती है तो उससे बंदा बेहोश भी हो सकता है, जिस्म अकड़ भी सकता है, जिस्म को झटके भी लग सकते हैं। और कई मिर्गी की बीमारियां ऐसी भी हैं जो कि अमूमन बच्चों में देखी जाती हैं 5 और 15 साल की उम्र में, कि वो बैठे बैठे कुछ देर के लिए, चंद सेकंड के लिए वो लॉस्ट हो जाते हैं, उनका आस पास के लोगों से कनेक्शन ख़त्म हो जाता है। इसको हम अपनी ज़बान में एब्सेंट सीजर्स बोलते हैं। इसमें कोई बंदा बज़ारन ज़मीन पे नहीं गिरता, उसको कोई उसका जिस्म अकड़ता नहीं, उसको कोई झटके नहीं लगते, लेकिन वो एक लॉस्ट हो जाता है, वो गुम जाता है चंद सेकंड के लिए। इवन ये चीज़ बैठे बैठे भी हो सकती है और इवन खड़ी हालत में भी हो सकती है, और उसमें वो बंदा 10-15 सेकंड के लिए होता क्या है जब किसी को दौरा पड़ेगा तो वो किस कंडीशन से गुजर रहा होगा? दौरे के दौरान पेशेंट को खुद कुछ भी नहीं पता चल रहा होता। इनफैक्ट जो मिर्गी की आगे बहुत सारी किस्में हैं। एक मिर्गी होती है जिसमें दिमाग का पूरा सर्किट है, उसके अंदर एबनॉर्मल करंट्स बनती हैं, उसमें तो मरीज़ को कुछ भी नहीं पता चलता, वो उसका डिस्कनेक्शन हो जाता है सराउंडिंग के साथ, वो जिस्म उसको अकड़ भी सकता है, झटके भी लग सकते हैं। लेकिन एक एपिलेप्सी का एक किस्म ऐसी, उसको हम फोकल एपिलेप्सी कहते हैं, उसमें जिस्म के या दिमाग के किसी एक मखसूस हिस्से में करंट बनती है और उसमें बंदा अपनी कॉन्शियसनेस को
ریٹین رکھتا ہے اور اس کو پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ میرے آس پاس کیا ہو رہا ہے اور میرا جسم کو کون سا حصہ اکڑ رہا ہے اور جھٹکے اس کو لگ رہے ہیں. سو دس ہاؤ دے مینیفیسٹ. And how would a person behave while having this attack or fit? رائٹ. جو جنرلائزڈ ایپیلیپسی ہوتی ہے جس میں دماغ کے تمام خلیوں کے اندر اب نارمل کرنٹ بنتی ہے, اس میں تو مریض کا ڈسکنیکشن ہو جاتا ہے, وہ چل رہا ہے تو وہ گر جائے گا, اس کا جسم اکڑ جائے گا, اس سے منہ سے جھاگ بھی نکل سکتی ہے, ایون اس کی ٹنگ بائٹ بھی ہو سکتی ہے, زبان بھی زخمی ہو سکتی ہے, اور اس کو اس دوران کچھ نہیں پتہ ہوگا اگلے چند سیکنڈ یا منٹ یا 2 منٹ کے لیے, اور اس کے بعد پھر وہ اب نارمل کرنٹ ختم ہو جاتی ہے. بندہ پھر اگلے آدھا پونا گھنٹے تک ایک ہلکی نیند میں گزارتا ہے اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اگلے 1-2 گھنٹوں میں وہ ہوش میں آ جاتا ہے. تو صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو اگلے 1-2 گھنٹوں کے لیے اس کو کچھ نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اچھا, ایک مرغی تو آپ نے کہا وہ ہوئی جس میں جو پیشنٹ ہے وہ کانشیس ہوگا, اس کو پتہ لگ رہا ہوگا, اور ایک وہ ٹائپ ہے جس میں کچھ نہیں پتہ لگ رہا. ٹھیک ہے. اچھا, اس سب کے ساتھ ساتھ یہ جو دورانیہ ہوتا ہے یہ کتنی دیر کا ہوتا ہے؟ 2 منٹ, یا جس طرح سے آپ کہہ رہے تھے یہ 2 گھنٹے تک وہ اسی اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ؟ جنرلی اسپیکنگ میجورٹی جو مرغی کے اٹیکس ہوتے ہیں وہ ود ان اے منٹ ختم ہو جاتے ہیں, لیکن جو اس کا ایفیکٹ ہے غنودگی کا یا کنفیوژن کا وہ اگلے 1-1.5 گھنٹے تک برقرار رہ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ابھی مطلب کسی کو دورہ پڑ رہا ہے, کوئی پیشنٹ ہے, اور اس کے آس پاس جو لوگ ہیں یا فیملی میں ہے, امیجیٹ فیملی ہے, ان کو کس انداز میں اس کے ساتھ بیہیو کرنا ہے؟ اکثر میں نے یہ دیکھا ہے, سنا ہے کہ جوتا سنگھا دیں, ساکس سنگھا دیں, یہ ہمارے یہاں پر ٹپیکل پریکٹسز ہیں جو کہ لیک آف اویئرنیس کی وجہ سے ہوتی ہیں, جو کہ غلط ہیں آبویسلی. میڈیکلی یا آس پاس کے لوگوں کو کس انداز میں اس کے ساتھ بیہیو کرنا ہے؟ یہ نہایت ہی اہم بات آپ نے کی ہے. جب بھی انسان کو دورہ پڑے تو سب سے پہلے لوائکین کو پینک نہیں کرنا, ان کو بالکل گھبرانا نہیں, انہیں پریشان نہیں ہونا چاہیے. اس کو مریض کو دائیں یا بائیں کروٹ اس کو لٹا دیں. کئی مرغی کے دوروں کے دوران جب زبان دانتوں کے بیچ میں آ جائے اور منہ سے جھاگ بھی نکل رہی ہے اور خون بھی نکل رہا ہے تو لوائکین چاہتے ہیں کہ زبان زیادہ زخمی نہ ہو, وہ منہ میں انگلی ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, چمچہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, لکڑی کا کوئی حصہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. یقین کریں یہ بالکل ریکمینڈڈ نہیں ہے. ایسے موقع پہ جسٹ ویٹ فار فیو سیکنڈس, جیسے میں نے آپ کو بتایا اپ ٹو 1 منٹ تک میجورٹی دورے ختم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد مریض کا جسم ٹھنڈا بھی ہو جائے گا, بالکل گھبرانے والی بات نہیں ہے, اور اگلے آدھے پونے گھنٹے تک قریب ترین کسی میڈیکل فیسلٹی. Is it a genetic disorder or disease? رائٹ. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. جو عام طور پہ شروع کے 2 سالوں میں مرغی کے دورے پڑتے ہیں ان کا جینیٹک کاز ہوتا ہے, لیکن جو باقی وجوہات ہوتی ہیں وہ عموماً اس کو ہم ایڈیوپیتھک اپنی زبان میں کہتے ہیں, جو کہ ان نون کاز ہوتا ہے. مرغی کی 2 ایج گروپس ہیں جس میں میجورٹی مرغی کے مریض آتے ہیں. ایک تو 15 سال کی عمر سے پہلے اور ایک 50 سال کی عمر کے بعد. جو 15 سال کی عمر سے پہلے ہوتے ہیں اس میں جینیٹک کاز بھی ہوتا ہے اور ایڈیوپیتھک کاز بھی ہوتا ہے, لیکن جو 50 سال کے بعد والے جو مرغی کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان میں کوئی پرانا سر کی چوٹ, کوئی پہلے فالج ہو چکا ہے انسان کا, یا برین ٹیومر جیسے آپ نے شروع میں. نارمل کازز یہی ہیں, فالج ہوگا, سر پر چوٹ ہوگی, ٹیومر ہوگا, یا اس کے علاوہ بھی کوئی فیکٹرز ہیں جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں؟ لائک جیسے ڈائبٹیز, اب لاہور شہر میں تقریباً 5 سے 10% لوگوں کو ڈائبٹیز ہے, تو بلڈ شوگر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے اور بلڈ شوگر کم ہو جانے کی وجہ سے بھی انسان کو دورے پڑتے ہیں. ہاؤ آفن ڈو یو سی دا پیشنٹس ود ایپیلیپسی؟ کتنی فریکوینٹ تعداد میں آپ کے پاس لوگ؟ دیکھیں, برطانیہ میں تو ہر 200 میں سے 1 شخص کو ایپیلیپسی ہے. سو اٹس ناٹ این انکامن. 200 میں سے 1 شخص کو بندہ ایپیلیپسی ہے. رائٹ. اور جو پاکستان میں ہم نے ریسرچ کی تھی تو تقریباً یہ لگ بھگ یوں سمجھ لیں کہ 300 میں سے 2 اشخاص کو پاکستان میں ایپیلیپسی کی بیماری ہے, اور ہر سال تقریباً 1 لاکھ کی آبادی میں 50 نئے مریض ایپیلیپسی کے رجسٹر ہوتے ہیں. اگر لاہور شہر کی آبادی اگر ہم 1 کروڑ کر لیں, یعنی آپ دیکھیں تو 5000 مریض سالانہ اس میں نئے ایڈ بھی ہو رہے ہیں. سو اٹس اے کوائٹ اے کامن ڈس آرڈر جس کو انڈرسٹینڈ کرنا تھورولی بہت ضروری ہے. اس میں اضافہ کیوں ہو رہا ہے؟ رائٹ. ایپیلیپسی میں ایکچولی ایپیلیپسی کی پریولنس چونکہ اضافہ اس لیے ہو رہا ہے کہ نئے پیشنٹس آتے ہیں. ایز سچ کوئی ٹرینڈ بڑا نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پریولنس جو ایک وقت میں 300 میں سے اگر 2 مریض لاہور شہر میں جن کو ایپیلیپسی ہے, ریشو وہی رہے گی, چونکہ آبادی بھی ساتھ ساتھ بڑھ رہی ہے, اس وقت ریشو تو وہی رہے گی, لیکن اوور آل جو پیشنٹ کا لوڈ ہے وقت کے ساتھ ساتھ چونکہ آبادی بڑھ رہی ہے تو بڑھتا جا رہا ہے. اچھا, یہ ایپیلیپسی جو ہے مرغی کا دورہ, یہ اس کو ہم ایکیوٹ بیماری سمجھیں, کرونک سمجھیں, ہمیشہ رہے گی کسی بھی انسان کے ساتھ, یا ٹریٹیبل ہے, وقتی طور پر ہے, علاج کروایا ٹھیک ہو گئی؟ رائٹ. دیکھیں,
ایپلیپسی کا اگر پراپرلی علاج کیا جائے، میں ایپلیپسی کے پیشنٹس اور ایپلیپسی کے لوائقین کو یہ شورٹی دیتا ہوں کہ آپ نے اس بیماری کے بارے میں اتنا ہی جاننا ہے جتنا ایک ڈاکٹر نے جاننا ہے، بیکاز یہ بیماری کچھ سال چلنے والی بیماری ہوتی ہے۔ اگر ہم 100 مریض لے لیں جن کو ایپلیپسی کی بیماری ہے اور ہم ان کو دوائی تجویز کرتے ہیں جو کہ ان کو دوائی لینی چاہیے، میجورٹی لوگ دوائی لیتے ہیں، تو اگر وہ دوائی ریگولر لے رہے ہیں فار دا نیکسٹ 2 to 3 ایئرس، تو 50% پیشنٹس ایسے ہوتے ہیں جن کو 2 سال کے بعد یا 3 سال بعد ہم دوائی چھوڑوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یعنی وہ مکمل کیور ہو جاتے ہیں۔ 100 میں سے 50 لوگ کیور ہو جاتے ہیں بشرطے کہ وہ دوائی 2 سے 3 سالوں کے بعد ریگولر اور کھائیں۔ جو بقیہ 50% ان میں پھر لائف لانگ میڈیکیشن لینی پڑتی ہے، لیکن لائف لانگ میڈیکیشن اگر وہ لیتے رہیں تو وہ فٹ فری رہیں گے۔ ان کو Is it life threatening؟ جان کو خطرہ ہو سکتا ہے؟ It can be. In fact, ایک میڈیکل ٹرمینالوجی ہے سڈن ان ایکسپلینڈ ڈیتھ آف این ایپلیپٹک پیشنٹ، اس میں اچانک دورے کے دوران کئی لوگوں کے دل کی حرکت بھی اب نارمل ہو سکتی ہے اور اس میں اموات ثابت ہو جاتی ہے۔ اچھا، جس طرح سے آپ نے کہا کہ 15 سال سے کم عمر کے بچے، 50 سال سے کی عمر سے زیادہ کے لوگ، فیمیلز آپ کے پاس زیادہ آتی ہیں، میلز آتی ہیں، زیادہ پرون کون لوگ ہیں؟ ایج میں کوئی فرق نہیں ہے، مور اور لیس میل اور فیمیل بچوں میں اور لڑکوں میں لڑکیوں میں کوئی فرق نہیں، ایک ہی پاپولیشن ہے جو افیکٹ ہوتی ہے۔ لیکن اسی کویشچن کے تناظر سے جو میں بات بتانا چاہتا ہوں وہ دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا ینگ فیمیلز، جب ان کی الٹیمیٹلی شادی ہونی ہے۔ روز میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں، ان کے والدین آتے ہیں بچیوں کے کہ اس کی ہم نے شادی کرنی ہے، اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے، تو آپ ہمیں گائیڈ کریں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو میں سب سے پہلے تو یہ بات ان کو بتاتا ہوں کہ آپ نے لڑکی کے لاس کو فوراً بتانا ہے کہ آپ کی بیٹی کو کیا پرابلم ہے، کیونکہ شادی کے بعد، رخصتی کے بعد اگر اچانک اس کو دورہ پڑتا ہے ارسپیکٹو کہ وہ دوائی کھا رہی ہے، آپ ایٹ دیٹ ٹائم جس موقع پہ پہنچ جائیں گے، جس موڑ پہ آپ پہنچ جائیں گے، تو وہ لڑکی کے لیے، بچی کے لیے بہت تکلیف دہ بات ہوگی، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب آج کل اتنی اچھی ادویات اویلیبل ہیں جو کہ شادی ہو جانے کے بعد اور ایون حمل ہو جانے کے بعد دے آر ویری سیف فار دا وومن ایز ویل ایز فار دا فیٹس۔ اچھا، ایک ہمارے یہاں پر اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے، کچھ لوگ ایسا بھی سوچتے ہیں کہ اگر لڑکی کو بہت سارے دورے پڑ رہے ہیں نا تو اس کی شادی کروا دو، یہ ہمارے یہاں پر ہوتا ہے۔ اچھا، پھر بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہتے ہیں شادی کی ہو گیا، معاملہ ٹھیک ہو گیا، اب کوئی دورہ نہیں پڑتا، سو اس طرح سے واقعی ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو ایپیلیپسی کا ان چیزوں کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن مینٹل سٹریس از ون آف اے ٹریگرنگ فیکٹر فار این ایپیلیپسی یا دورہ پڑنا۔ اینڈ اٹ کین بی ڈیو ٹو دا سوشل فیکٹر کہ آپ کو کوئی فورس کر رہا ہے کہ ابھی تک تمہاری شادی نہیں ہوئی، تمہاری ایج نکلی جا رہی ہے وہ، لیکن ایز سچ یہ کہنا کہ یہ سٹریس خود سے ایپیلیپسی کو پیدا کر دے گا تو آنسر از نو۔ ہاں، ایک نون ایپیلیپٹک پیشنٹ ہے جس کو پہلے سے مرگی کے دورے پڑتے ہیں، اگر آپ اس کو سٹریس میں ڈالتے ہیں، وہ نیند پوری نہیں کرتا، وہ فٹیگ کی حالت میں جاتا ہے، اور کئی ایپیلیپسی ایسی بھی ہوتی ہیں کہ زیادہ پڑھائی کرنے کے بعد بھی انسان کو دورے پڑتے ہیں، تو اس میں یہ ٹریگرنگ فیکٹر ہو سکتا ہے۔ اچھا، ہاؤ وڈ یو ٹریٹ اے پرسن ود ایپیلیپسی، اور کوئی ریمیڈیز جو آپ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ دیکھیں، ایپیلیپسی کو ٹھیک کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب انسان کو دورہ پڑے تو اس کو دائیں یا بائیں ایک جگہ پہ لٹا دیں اینڈ ویٹ فار اباؤٹ فیو منٹس اور سو، خود ہی باڈی ٹھنڈی ہو جائے گی، اس کے بعد قریب 3 میڈیکل فیسلٹی میں لے جائیں۔ جب ہسپتال میں پیشنٹ آتا ہے ہمارے پاس تو ہم اس کے کچھ ریکوائرڈ انویسٹیگیشنز کرواتے ہیں، جو کہ ہمارے ہاسپٹل، شالیمار ہاسپٹل میں سب کچھ اویلیبل ہے، جس میں ہم دماغ کا ایک الیکٹریکل ٹیسٹ کرتے ہیں، اس کو ہم الیکٹروانسیفلوگرام کہتے ہیں۔ اٹس جسٹ لائک میں مریض کو سمجھاتا ہوں کہ جیسے دل کی ECG کی جاتی ہے، ہم دماغ کی بھی ایک ECG کہتے ہیں جس کو ہم اپنی زبان میں EEG کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم CT اسکین یا MRI اسکین بھی کرتے ہیں اور کچھ بلڈ ٹیسٹ بھی کروائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ایک مخصوص دوائی مریض کی ایج، اس کی جینڈر اور اس کے ویٹ کے حساب سے ہم دوائی شروع کرتے ہیں۔ اینڈ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر 50% میں تو ہم مکمل کیور کر دیتے ہیں بیماری، لیکن ابھی شروع کی اگر ہم ٹائم لیں کہ ہمارے پاس 100 مریض آ گئے ہیں تو 70 سے 80% لوگوں کے دورے کو ہم کنٹرول کرنے میں یا ختم کرنے میں ود میڈیکیشن ہم کامیاب ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ علاج ممکن ہے، اور اگر بر وقت علاج ہو جائے تو 50% کے قریب جو لوگ ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، باقی 50% جو ہیں ان کا پرابلم چلتا رہتا ہے، بٹ ود رائٹ میڈیکیشن چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر مجیب الرحمان عابد بٹ صاحب، ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے۔ ویورز، ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے۔ گڈ مارننگ لاہور۔